उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स कुछ इसरार कर रहे थे कि शाहीन के हवाले से डिस्कस किया जाए कि ये इस परिंदे में ऐसी ख़ास बात है क्या कि इकबाल ने इसको अपने शेरों में शेर व शायरी में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया है कि ऐसी इसमें कौन सी प्रॉपर्टी है। वैसे तो प्रीडेटर है, शिकारी जानवर है, ठीक है, और शिकार का अंदाज भी बड़ा बेरहम होता है कि एक छोटा सा बकरी का बच्चा या एक भेड़ का बच्चा होता है या कछुआ आपने देखा होगा, तो वो आता है, उसको झपट्टा मारता है और ऊंचाई पर ले जाता है और उसको छोड़ देता है, ठीक है, और वो गिर जाता है, उसकी हड्डियां पसलियां टूट जाती हैं जब, तो फिर उसको जो है वो चीर फाड़ के खाना शुरू करता है। चीर फाड़ इसकी चोंच के साथ होती है, बहुत स्ट्रॉन्ग होती है और इसकी जो है वो स्पीड उड़ने की वो भी 100+ किलोमीटर पर आवर होती है, ठीक है। यानी कि अगर आप इसकी कोई वीडियो देखें तो आप देखेंगे कि ये ऊपर से नीचे एक शिकार को जब एक दफ़ा देख लेता है ना, तो उसके लिए बचना नामुमकिन होता है कि शिकार अब बच नहीं सकता अगर उसकी नज़र में आ गया तो वो 99% चांस होगा कि शायद वो बच जाए, ठीक है। तो जब ये नीचे आता है ना फ्लाइट करने के लिए, उसको पकड़ने के लिए, तो विद इन ए मिली सेकेंड आप देखेंगे कि वो नीचे आके एक झटका मारता है, उस शिकार की गर्दन तोड़ देता है, ठीक है। तो अब इसमें ऐसी प्रॉपर्टी कौन सी है कि इकबाल ने उसको अपने शेरों में इस्तेमाल किया है कि ये परिंदा जो है वो दरवेश सिफ्त है, ठीक है ना, ये परिंदा जो है बड़ा ही अहमियत का हामिल है। और फिर एक मुसलमान को, एक मोमिन को शाहीन से तशबीह दी है इकबाल ने, ठीक है, कि अब उसकी थोड़ी सी डिटेल में अगर हम जाएं तो पहली बात, दरवेश सिर्फ परिंदा इसलिए कहा गया है कि ये परिंदा अपना घोंसला नहीं बनाता। अब इंसान की प्रॉपर्टी है या कितने भी जानदार हैं, आप देखते हैं कि ये कहीं ना कहीं पर रहते हैं अपनी रहाइश के लिए, ठीक है, अपनी जगह बनाते हैं जहाँ पर वो इजीली रह सके, ठीक है, लेकिन ये परिंदा अपना घोंसला नहीं बनाता। ये पत्थरों में, पहाड़ों के अंदर ही कहीं पर, वहाँ पर जगह मिल जाए वहाँ पर रहता है, वहीं पर ये इसकी जो मादा होती है वो अंडे देती है, ठीक है ना, घर नहीं बनाता। और फिर दूसरा, मुसलमान को शाहीन से तशबीह देना। दूसरी इसकी क्वालिटी इस परिंदे की कि ये कभी भी मुर्दार नहीं खाएगा। मुर्दा जानवर किसी का शिकार किया वो पड़ा होगा ना, ये नहीं खाएगा, खुद शिकार करेगा, खुद खाएगा। इट्स मीन मोमन की भी ये प्रॉपर्टी है कि वो हराम नहीं खाएगा, वो हलाल खाएगा, ठीक है। फिर इसकी कुछ प्रॉपर्टीज अगर तरबियत के हवाले से देखा जाए तो जब मादा शाहीन ने अपने बच्चों को उड़ना सिखाना होता है ना, तो बाकी परिंदों में, हमने बायोलॉजी में इसके बिहेवियर्स पढ़े हुए हैं, तो बाकी परिंदों के बिहेवियर ये होते हैं कि वो उसकी ही फैमिली, लाइक चिड़िया है या कोई भी फाख्ता है, तो जब इसने अपने बच्चों को घोंसलों से निकाला होता है ना उड़ने के लिए, तो उसकी फैमिली सारी इकट्ठी हो जाती है। फैमिली ना, उसके इर्द गिर्द के जो भी सेम स्पीशीज के जानदार, बल्कि चिड़ियाँ ही लगा लें हम, तो चिड़ियाँ इकट्ठी हो जाती हैं और वो अपनी मखसूस आवाज़ में बोलना शुरू कर देती हैं, बच्चों को समझ के मोटिवेट कर रही होती है वो, ठीक है, कि बच्चे घोंसले से निकले, उड़े। वो फिर बच्चा घोंसले से छलांग लगाता है, गिरता है, फिर थोड़ा सा उड़ता है, फिर थोड़ा सा उड़ता है, ठीक है, तो उस इस तरह वो उड़ना सीख जाता है। लेकिन इसकी जो मादा होती है शाहीन की, ये क्या करती है, जब बच्चा उसको पर आ जाते हैं ना, तो उसको वो 10,000 फीट की बुलंदी से गिरा देती है, ठीक है। अब वो बच्चा देखता है कि ये क्या, कोई भी सहारा आसपास कहीं भी नहीं, तो वो फड़फड़ाने की कोशिश करता है, ठीक है, पंख खोलता है, उड़ने की कोशिश करता है, नहीं उड़ता, बड़ी स्पीड से नीचे आ रहा है, उड़ने की कोशिश करता है, नहीं उड़ा जाता, फिर उड़ने की कोशिश करता उड़ जाता है। एट ए इंस्टेंट मूवमेंट के उस लम्हे जब वो जमीन से टकराने वाला होता है ना, उसके पंख ऑटोमेटिकली गिर जाते हैं। जिंदगी किसको प्यारी नहीं होती, तो वो बच्चा भी कहता है अगर मैं उड़ा ना तो मैंने मर जाना नीचे गिर के, तो उसी वक्त फड़फड़ाता है और पूरी जान से फड़फड़ाता है, तो वो उड़ जाता है। अब दूसरी कंडीशन, अगर वो नहीं उड़ पाता तो उसकी जो माँ होती है वो उसी तकरीबन नज़दीक से आगे जमीन से उसको वापस उठाती है और घोंसले में जाकर रखती है कि अभी ये इस काबिल नहीं हुआ, ठीक है। तो फिर जब वो समझती है कि इस काबिल हो गया, फिर ये नहीं कि अब नरमी, फिर वहाँ से गिरा देती है। तो ये स्टेप तब तक चलता है जब तक वो उड़ना सीख नहीं जाता, तो ये भी उसकी क्वालिटी है, ठीक है। फिर एक और इसकी बहुत बड़ी क्वालिटी है कि सारे जानवर रिप्रोड्यूस करते हैं, अपनी नस्ल आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। इन अदर मीन्स अगर हम इंसानों में बात करें तो शादी करते हैं। तो जब इसकी जो फीमेल होती है शाहीन, इसने जब मीटिंग करनी होती है तो इसने अपने जो है ना मेल पार्ट को सिलेक्ट करना होता है कि इसके अंदर सर्टेन खूबियाँ हैं या नहीं है, मखसूस क्वालिटीज़ को चेक करती है। उन क्वालिटीज़ में एक क्वालिटी ये देखती है कि एक छोटा सा पत्थर लेती है, कंकर सा, ठीक है ना, उसको बड़ी ऊंचाई से फेंक देती है, कहती इसको ढूंढ के लाओ। वो जो उसको ढूंढ कर लाता है, फिर उससे उसकी जो है वो रिप्रोडक्शन या उससे उसकी जो है वो मीटिंग होती है, उससे उसकी शादी होती है, ठीक है। टेस्ट करना इसको कहते हैं।
اب سب سے بڑی کوالٹی میں ایک یہ ہے کہ شاہین کی عمر تقریباً 35 ایئرز ہوتی ہے، 35 سال، ٹھیک ہے، لیکن یہ 70 سال تک جیتا ہے۔ اب اس سے پہلے ایک اور چیز کا میں بیان کروں اس کی کوالٹیز کے حوالے سے، شاہین دنیا کا واحد پرندہ ہے جس کو کوئی اور پرندہ تنگ نہیں کر سکتا سوائے ایک کے، وہ ہے کوا۔ کوا لڑائی نہیں کرتا، کوا بیسیکلی اس کی پیٹھ کے اوپر سوار ہو کے نا اس کی گردن میں یا اس کی پیٹھ پر جو ہے نا چونچ مارنا شروع کر دیتا ہے۔ اب عقاب کے پاس، ایگل کے پاس اتنی پاور ہوتی ہے کہ وہ ایک پنجہ مارے اس کو مار دے، یا اس کو اپنی چونچ کے ساتھ صرف ایک ہی جھٹکا مارے وہ مار دے، لیکن وہ اس سے لڑتا نہیں ہے۔ ان ادر ورڈز وہ کہتا ہے کہ یہ میرے سٹینڈرڈ کا نہیں ہے کہ میں اس سے لڑ کے اپنا سٹینڈرڈ کیوں خراب کروں، تو وہ کیا کرتا ہے اپنی پرواز کو بلند کرتا ہے، اوپر اڑنا شروع ہو جاتا ہے، اس لیول تک چلا جاتا ہے جہاں پر وہ اڑتا ہے، اور آہستہ آہستہ بلندی پر جاتے جاتے چونکہ اپنے پڑا آکسیجن لیول لو ہوتا ہے تو کوے کا دم اٹھنا شروع ہوتا ہے، خود ہی نیچے اتر جاتا ہے۔ یعنی کہ وہ کسی کو نیچا دکھانے کے لیے یا اپنے آپ کو ثابت کرنے کے لیے وہ لڑتا نہیں ہے، وہ اپنی پرواز کو، اپنی محنت کو، اپنی بلندی کو بڑھا دیتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو اور پھر دوسری اس کی ایک بہت بڑی کوالٹی کہ جہاں پر باقی سب پرندے طوفان آنے پر گھونسلوں میں چلے جاتے ہیں نا، یہ پرندہ گھونسلے میں ہو بھی تو بھی باہر نکل آتا ہے کہ اب تو طوفان ہے، اب مزہ آئے گا فلائٹ کا، اب اڑنے کا مزہ آئے گا۔ اس لیے اقبال نے کہا ہے کہ مومن بھی مشکلوں اور پریشانیوں سے گھبراتا نہیں ہے، بلکہ اس کی ثابت قدمی اور صبر کا پتہ ہی مشکلوں میں چلتا ہے کہ یہ کتنے صبر سے اور صبر و تحمل سے اور بردباری کے ساتھ ان چیزوں کا سامنا کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس لیے اس نے اقبال نے ایک شعر بھی لکھا ہے اس کے اوپر کہ تندیے باد مخالف سے نہ گھبرا ہے عقاب، تندیے باد مخالف سے نہ گھبرا ہے عقاب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے۔ یعنی کہ مومنوں کے اوپر بھی جب کوئی مشکل آتی ہے تو وہ اس کو ٹیسٹ کرنے کے لیے ہوتی ہے، اس کی آزمائش کے لیے ہوتی ہے، کیا یہ اس مشکل اور پریشانی کے وقت میں اپنے آپ کو صبر کا مظاہرہ، بردباری کا مظاہرہ کرتا ہے کہ نہیں کرتا، برداشت کرتا ہے کہ نہیں کرتا۔ تو عقاب کی بھی یہ پراپرٹی ہے کہ وہ مخالف چلنے والی ہوا سے گھبراتا نہیں ہے، بلکہ جس سمت طوفان ہوتا ہے اس کے مخالف ہی چلتا ہے وہ، ٹھیک ہے نا۔ اب بات ہم کرتے ہیں اس کی 35 سال کی سروائیول کی۔ 35 سال تک وہ ینگ اور اسٹرانگ رہتا ہے۔ اب 35 سال کی ایج ہو جاتی ہے، وہ بوڑھا ہو جاتا ہے، پاور کم ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب وہ کیا کرتا ہے، اگر تو وہ سوچے کہ میری لائف جو ہے وہ 35 سال ہی ہے، بس مر جانا قسمت میں، تو دیٹس اٹ، ختم۔ تو وہ مرتا نہیں ہے، پھر وہ کہتا ہے نہیں میں نے اور جینا ہے۔ ایسے کلو نفس ذائقہ تو موت، ہر نفس نے مرنا ہے، لیکن اس کی ایک کریکٹرسٹک بتانے کے لیے بھی کہہ لیں کہ بیہیویئر، اڈاپٹیو بیہیویئر اس کا، کہ وہ مزید جیتا ہے۔ اگر تو وہ ہر 35 سال کے بعد ریسائیکل کرے تو وہ پھر 70 سال نہیں، ہم کہیں گے 105 سال 140 سال تک جی سکتا ہے، لیکن ایک وقت ہوتا ہے کہ جہاں پر آپ اپنی کوالٹیز کو جو ہے وہ کہہ لیں کہ دوبارہ لا سکتے ہیں اپنے اندر۔ تو وہ کیا کرتا ہے، 6 مہینے کی خوراک اکٹھی کرتا ہے اپنی جگہ جہاں پر شیلٹر ہے اس کا یا جہاں پر اس نے چھپنا ہے، 6 مہینے کی خوراک اکٹھی کرتا ہے، اور وہ جو ہے چونچ کے ساتھ اپنے سارے پڑ اکھاڑ دیتا ہے۔ وہ کس قدر تکلیف دہ ہوگا وہ اس کے لیے، چونچ کے ساتھ سارے اپنے پڑ اکھاڑ دیتا ہے، ٹھیک ہے، اور پھر اپنی چونچ کے ساتھ ہی اپنے ناخنوں کو، پنجوں کو اکھاڑ دیتا ہے۔ آپ کو بھی امیجن کریں، اپنے ناخن کو اب کھینچ کے دیکھیں، آپ کا نیل کٹر سے تھوڑا سا ناخن کٹ جائے نا تو وہ کتنے دن درد ہوتا رہتا ہے، ٹھیک ہے نا، بلکہ اس میں سویلنگ بھی ہو جاتی ہے۔ اب وہ کیا کر رہا ہے، اپنی چونچ سے سارے ناخن اکھاڑ دیتا ہے، اور پھر باقی بچی چونچ پتھروں میں مار مار اس کو توڑ دیتے ہیں۔ آپ نے کبھی دانت توڑ کے دیکھے ہو؟ نہیں ہو سکے گا، پتھروں میں مار کے چونچ توڑ دیتا ہے۔ اب کچھ منتھ بلکہ اس نے سارا کچھ اپنا کر لیا، ختم ہو گیا، وہ تباہ کر لیا اپنا ایوری تھنگ، اس کی جو فزیکل کریکٹرسٹک تھی۔ تو اب وہ 2-3 مہینے جو اسٹورڈ خوراک ہے نا وہ کھاتا ہے، 2-3 مہینے بعد اس کے پار آنا شروع ہو جاتے ہیں، چوتھے 5ویں مہینے جو ہے اس کی چونچ بھی نکلنا شروع ہو جاتی ہے، اس کے پنجے بھی آ جاتے ہیں، اور ودن 6 to 7 months a new eagle prepared and young person with fully energetic، یعنی کہ پھر جوان کہ ابھی وہ اپنی ساری کوالٹیز اپنی انرجی کے ساتھ ریڈی ہے شکار کے لیے، وہ پھر 35 سال اور جیتا ہے۔ یعنی کہ یہاں پر ہمیں یہ سبق سیکھنا چاہیے کہ وہ لمحات جب ہمیں لگے کہ سب ختم ہو چکا ہے، ایوری تھنگ ہیز بین گون، ہاتھ سے سب کچھ نکل چکا ہے، امید کا رستہ بھی ہے، دس از اینڈنگ، وہاں پر بھی رستہ تلاش کرنا وہ بھی ایک شاہین کی پراپرٹی ہے۔ یعنی کہ جہاں پر ایوری تھنگ
has been gone, सब कुछ खत्म हो गया। अब उसको भी पता है कि इसके आगे कुछ नहीं है, लेकिन वो क्या करता है, स्ट्रगल करता है, अपने आप को उस मुश्किल और टफ टाइम से गुजारता है जिसका वो खुद भी बहुत ज़्यादा दर्दनाक मंजर से गुजरता है, ठीक है ना। और वो फिर उस दर्दनाक मंजर को सब्र और तहम्मुल से बर्दाश्त करके आगे फिर वो उतना ही सर्वाइव करके अपनी लाइफ को एंजॉय करता है। तो इसमें हमारे लिए इसमें सबक ये है, इकबाल की पोइट्री में भी बार बार इसलिए इसको लाया गया कि दरवेश परिंदा है और मुश्किलों से घबराता नहीं है। तो एक मोमन की क्वालिटी भी होनी चाहिए कि उसको मुश्किलों परेशानियों में कभी घबराना नहीं चाहिए, यहाँ तक कि जब सब कुछ खत्म हो जाए, उम्मीद भी बाकी ना बचे, वहाँ पर भी कहीं ना कहीं रोशनी की किरण होती है, ठीक है। और ये सब चीज़ें अल्लाह ताला हमें सिखाना चाह रहा है अपनी उस मखलूकात से जो कि हमारे मातहत होती है, ठीक है ना। उकाब भी है या जितने भी परिंदे हैं, अशरफ मखलूकात तो इंसान है। तो अल्लाह ताला की ये नेचर हमें बहुत कुछ सिखाती है अगर हम इसे सीखना चाहें।